हज़रत लुकमान का नाम सुनते ही अरब जगत में हिकमत और दानाई की एक मिसाल सामने आती है। ये वो शख्सियत हैं जिनकी बुद्धिमता और ज्ञान की बातें आज भी लोगों की ज़ुबान पर हैं। अरबों के बीच लुकमान हकीम एक बेहद मशहूर और सम्मानित व्यक्तित्व थे, जिनकी हिकमत भरी बातें सहीफ़ा लुकमान के नाम से संकलित हुईं। उनकी बातों में ऐसी गहराई थी कि लोग उन्हें याद करके अपनी ज़िंदगी में अमल करते थे। इतिहास में हज़रत लुकमान की ज़िंदगी के बारे में अलग अलग मत मिलते हैं। कुछ विद्वान उन्हें नबी मानते हैं, कुछ सिर्फ एक बुद्धिमान इंसान। कुछ कहते हैं वो अफ्रीकी मूल के थे, कुछ का मानना है वो अरब के थे। लेकिन एक बात पर सभी सहमत हैं कि उनकी हिकमत और दानाई का कोई जवाब नहीं था। जो भी उनसे मिलता था वो उनकी बातों से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकता था। उनकी हर बात में एक गहरा मतलब छुपा होता था, जो इंसान को सोचने पर मजबूर कर देता था। कुरान मजीद में भी हज़रत लुकमान का जिक्र आया है और उनके नाम पर एक पूरी सूरह लुकमान भी है। ये बात अपने आप में उनकी अहमियत को बयान करती है। जब अल्लाह ताला ने अपनी पवित्र किताब में किसी के नाम पर पूरा अध्याय रखा हो तो समझ जाना चाहिए कि उस शख्स की कितनी बड़ी मंजिल थी। कुरान में उनके किस्से और नसीहतों का जिक्र इस तरह से आया है कि हर पढ़ने वाले को उनसे सबक मिले। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने लुकमान को हिकमत अता की और कहा कि अल्लाह का शुक्र अदा करो। ये आयत बताती है कि सच्ची हिकमत का पहला कदम अल्लाह के प्रति कृतज्ञता है। जब इंसान अपने रब की नियामतों को पहचानता है और उसका शुक्र अदा करता है तो वो अपने नफ्स के फायदे के लिए करता है। शुक्रगुजारी का मतलब ये नहीं कि अल्लाह को हमारी ज़रूरत है, बल्कि ये हमारे अपने फायदे के लिए है। जो कुफ्र करता है तो अल्लाह बेपरवाह है, तमाम तारीफों का मालिक है। हज़रत लुकमान की सबसे मशहूर नसीहत वो है जो उन्होंने अपने बेटे को दी थी। उन्होंने कहा था, ऐ मेरे बेटे, अल्लाह का शरीक न ठहरा, बेशक शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। ये बात कितनी गहरी है। एक बाप अपने बेटे को सबसे पहले तौहीद की तालीम देता है। शिर्क को जुल्म कहना इसलिए कि जब इंसान अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ठहराता है तो वो अपने आप पर जुल्म करता है। ये जुल्म इसलिए है कि इंसान उस अल्लाह को छोड़कर किसी और की इबादत करता है जिसने उसे पैदा किया, उसे रोजी दी और हर चीज से नवाजा। लेकिन हज़रत लुकमान की नसीहत यहीं ख़त्म नहीं होती। कुरान में आगे लिखा है कि हमने हुक्म किया इंसान को उसके माँ बाप के बारे में। माँ की तकलीफ़ों का जिक्र करते हुए कहा गया है कि उठाती है उसको उसकी माँ तकलीफ पर तकलीफ झेलकर, और 2 वर्ष के अंदर दूध पिलाते रहना। ये आयत माँ की कुर्बानियों को बयान करती है। माँ की ममता और उसकी मेहनत का कोई हिसाब नहीं। 9 महीने तक माँ अपने पेट में बच्चे को रखती है, हर तकलीफ सहती है, उसकी नींद हराम हो जाती है, खाना पीना मुश्किल हो जाता है। फिर जन्म के वक्त जो दर्द सहती है उसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। और फिर जन्म के बाद 2 साल तक दूध पिलाती है, रात रात भर जागती है। बच्चे की हर छोटी सी तकलीफ उसे परेशान कर देती है। ये सब कुछ सिर्फ अपने बच्चे के लिए। इसीलिए अल्लाह ने कहा है कि मेरा शुक्रगुजार बन और अपने माँ बाप का शुक्रगुजार हो। यहाँ एक बहुत अहम बात यह है कि अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा हक माँ बाप का है। इस्लाम में माँ बाप की इज्जत को इतना ऊंचा मुकाम दिया गया है कि जन्नत को माँ के कदमों तले रखा गया है। लेकिन अगर माँ बाप शिर्क की तरफ बुलाएं तो उनकी बात नहीं मानी जाएगी, क्योंकि अल्लाह के नाफरमानी में किसी की भी बात नहीं मानी जा सकती। लेकिन फिर भी उनके साथ दुनिया में अच्छा व्यवहार करना होगा, उनकी खिदमत करनी होगी, उनका ख्याल रखना होगा। हज़रत लुकमान की ये तालीमात आज भी उतनी ही प्रासंगिक हैं जितनी उस वक्त थीं। आज के दौर में जब रिश्ते कमज़ोर हो रहे हैं, माँ बाप की इज़्ज़त कम हो रही है, तो ये नसीहतें हमारे लिए रोशनी का काम करती हैं। आज की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में लोग अपने बुज़ुर्गों को भूल जाते हैं। हज़रत लुकमान ने अपने बेटे को सिखाया कि ज़िंदगी में सबसे पहले अल्लाह का हक है, फिर माँ बाप का। कुरान की ये आयतें हमें याद दिलाती हैं कि आखिर में हम सबको अल्लाह की तरफ लौटना है। जो कुछ भी हम करते हैं, जो भी फैसले लेते हैं, उसका हिसाब देना होगा। हमारे हर अमल का जवाब देना होगा। हज़रत लुकमान की हिकमत भरी बातें हमें सिखाती हैं कि सच्ची कामयाबी अल्लाह की रज़ा में है, माँ बाप की खुशी में है।
آج جب ہم اپنی زندگی میں پریشانیوں کا سامنا کرتے ہیں تو حضرت لقمان کی یہ تعلیمات ہمارے لیے رہنمائی کا کام کرتی ہیں۔ ان کی حکمت ہمیں بتاتی ہے کہ اصل خوشی اور سکون اللہ کی یاد میں ہے اور اپنے بزرگوں کی عزت میں ہے۔ جب ہم ان باتوں کو اپنی زندگی میں اتارتے ہیں تو ہمیں وہ سکون ملتا ہے جس کی تلاش ہمیں ہوتی ہے اور ہماری زندگی بہتر ہو جاتی ہے۔ حضرت لقمان کا اپنے بیٹے کو دیا گیا نصیحت آج بھی اتنا ہی پراسنگک ہے جتنا صدیوں پہلے تھا۔ سورہ لقمان کی آیت 14 سے 19 تک میں جو باتیں کہی گئی ہیں وہ ہمارے روزانہ کے ویوہار اور زندگی کے لیے ایک مکمل گائیڈ ہیں۔ یہ وہ تعلیم ہے جو ہر دور میں، ہر سماج میں، ہر انسان کے لیے ایک نور کا کام کرتی ہے۔ لقمان اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کہ اگر تیرے ماتا پتا نادانی اور جہالت میں ہیں تو ان کی پیروی نہ کر، لیکن دنیا کی زندگی میں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کر۔ یہاں ایک بہت گہری بات ہے، رشتوں میں سمان اور پیار بنائے رکھنا، چاہے پھر وچاروں میں متبھید ہو۔ یہ سکھاتا ہے کہ ہم اپنے عقیدے پر ڈٹے رہیں لیکن رشتوں کو توڑے نہیں۔ ہمارے سماج میں آج بھی یہ بات کتنی ضروری ہے، جہاں پریواروں میں متبھید ہوتے رہتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ صرف اسی کی پیروی کر جو اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، کیونکہ انت میں سب کو اللہ کے پاس ہی لوٹنا ہے اور وہ ہمیں ہمارے کیے کی خبر دے گا۔ پھر لقمان ایک بہت ہی دلچسپ مثال دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی چیز چھوٹی ہوتی ہے اور وہ پتھر کے اندر یا آسمانوں یا زمینوں میں کہیں بھی ہو، اللہ اس کو لے آتا ہے۔ یعنی اللہ کی نظر سے کچھ بھی چھپ نہیں سکتا۔ ہمارے ہر چھوٹے سے چھوٹے عمل کی بھی جواب دہی ہے۔ رائی کا دانہ کتنا چھوٹا ہوتا ہے، آنکھ سے دیکھنا بھی مشکل، لیکن اللہ کی نگاہ اس سے بھی باریک چیزوں کو دیکھتی ہے۔ یہ بات ہمیں ہمیشہ سچیت رکھتی ہے کہ ہمارا ہر کام، ہر سوچ، ہر ارادہ اللہ کے سامنے ہے، چاہے وہ پہاڑوں کی گہرائی میں ہو یا آسمان کی بلندی میں، کچھ بھی اللہ سے چھپ نہیں سکتا۔ اس کے بعد لقمان اپنے بیٹے کو کچھ بنیادی ہدایتیں دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، نماز قائم کر، بھلائی کا حکم دے، برائی سے منع کر، اور جو تجھ پر پڑے اس پر صبر کر۔ یہ سب عظیمت کی باتیں ہیں۔ یہاں پر لقمان نے زندگی کے 4 اہم استمبھ بتائے ہیں۔ پہلا ہے اللہ سے رشتہ مضبوط رکھنا نماز کے ذریعے۔ یہ وہ کڑی ہے جو ہمیں اپنے رب سے جوڑے رکھتی ہے۔ دوسرا ہے سماج میں اچھائی پھیلانا۔ صرف اپنے لیے اچھا بننا کافی نہیں، بلکہ دوسروں کو بھی اچھائی کی طرف بلانا ضروری ہے۔ تیسرا ہے برائی کا ولودھ کرنا۔ یہ کوئی آسان کام نہیں، اس کے لیے ہمت چاہیے۔ اور چوتھا ہے مشکلوں میں دھیرے رکھنا۔ زندگی میں جو بھی آفتیں آئیں انہیں صبر سے جھیلنا۔ اب لقمان سماجک ویوہار کی بات کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اپنے گالوں کو لوگوں سے غمند کی وجہ سے نہ پھیر، یعنی لوگوں کے ساتھ اچھے ویوہار سے پیش آنا چاہیے، غمند کی وجہ سے منہ موڑنا صحیح نہیں ہے۔ یہ کتنی عام بات ہے آج بھی۔ کچھ لوگ اپنے رتبے یا دولت کی وجہ سے دوسروں کو نیچی نظر سے دیکھتے ہیں۔ لقمان اسی رویے کو غلط بتاتے ہیں۔ اور زمین پر اطراء کرنا چل، اللہ کسی تکبر اور شیخی کرنے والے کو دوست نہیں رکھتا۔ یہ بات کتنی صاف ہے۔ اہنکار اور غمنڈ اللہ کو پسند نہیں۔ چلنے کا طریقہ بھی ہماری شخصیت کو درشاتا ہے۔ پھر لقمان چلنے کے طریقے کے بارے میں کہتے ہیں کہ چال میں بیچ کا راستہ اپنا، نہ تو بہت تیز چلو کہ لگے تمہیں کوئی جلدی ہے، اور نہ ہی اتنا دھیمے کہ لگے تم اکڑ رہے ہو۔ ہمیشہ چال چلن میں بیچ کا راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ یہ سنتلن کی بات ہے جو زندگی کے ہر پہلو میں ضروری ہے۔ نہ زیادہ تیزی جو بے چینی دکھائے، نہ زیادہ دھیما پن جو گھمنڈ لگے۔ بیچ کا راستہ ہمیشہ بہتر ہوتا ہے۔ اور پھر آتی ہے آواز کی بات۔ لقمان کہتے ہیں کہ اپنی آواز کو نرم اور پست کر۔ بات چیت میں آواز کو نرم رکھو، اس لیے کہ چیخنا چلانا انسانوں کا کام نہیں ہے۔ آواز کا نرم ہونا دل کی نرمی کو دکھاتا ہے۔ جو لوگ زور سے بولتے ہیں اکثر وہ اپنی بات منوانے کے لیے آواز کا سہارا لیتے ہیں، لیکن اصل میں پربھاؤ تو نرم آواز کا زیادہ ہوتا ہے۔ اور پھر وہ ایک بہت ہی دلچسپ مثال دیتے ہیں۔ گدھے کی آواز بہت ہی ناپسندیدہ آواز ہے، یعنی اگر کڑی اور بے وجہ بلند آواز پسندیدہ چیز ہوتی تو گدھے کی آواز تعریف کے قابل سمجھی جاتی، لیکن اس کی آواز سب سے بری آواز سمجھی جاتی ہے۔ یہ مثال کتنی سادہ لیکن کارگر ہے۔ یہ سب نصیحتیں مل کر ایک مکمل انسان بنانے کا نسخہ ہے۔ لقمان نے اپنے بیٹے کو سکھایا کہ کیسے اللہ سے رشتہ رکھیں، کیسے لوگوں کے ساتھ